नमस्कार, आप देख रहे हैं क्या कहता है इस्लाम। मैं हूं पिनाज और लगातार हमारी कोशिश होती है इस शो के जरिए हम आपके सामने वो तमाम सवालात, वो तमाम विरोधाभासी बयान लेकर आएँ जिनको लेकर इस्लाम क्या कहता है, कुरान हदीसें क्या कहती हैं, इस्लाम के स्कॉलर्स क्या कहते हैं, ये आपके सामने रखें और सही सोच, सही विचारधारा आप बना सकें या उसके बारे में और ज़्यादा पढ़ सकें। और आज जिस मुद्दे को लेकर हम आए हैं वो है, क्या इस्लाम में इज्जत के नाम पर होने वाले कत्ल, चाहे फिर वो किसी भी संदर्भ में हो, वो बेटी की लिहाज से हो, परिवार में महिला के लिहाज से हो या और कोई रिश्तों के लिहाज से हो, इज्जत के नाम पर होने वाले कत्ल क्या इस्लाम में जायज़ हैं, कहीं से भी उन्हें जस्टिफाई ठहराया गया है, और क्या ऑनर किलिंग का कोई कॉन्सेप्ट कुरान हदीसों में मिलता है, यही जानने की हम कोशिश करेंगे। हमारे साथ दो खास मेहमान इस्लाम के जानकार इस वक्त जुड़ चुके हैं। हमारे साथ मौलाना ज़बरुल कादरी साहब इस वक्त जुड़ चुके हैं, मुस्लिम धर्मगुरु हैं, इस्लाम के जानकार हैं, और हमारे साथ एडम सीकर हैं जो कि एक्स मुस्लिम हैं और एक लंबे वक्त तक उन्होंने कुरान को, हदीसों को पढ़ा, समझा और उसके बारे में जानकारी हासिल। मज़हब इस्लाम के अंदर रिश्तों का कत्ल तो बहुत बड़ी चीज़, आम आदमी, इंसान बहुत आला चीज़, किसी को ज़रर, ख़तरा या दबोचन करके इस तरह कत्ल, गारत, क़िताल, जंग, अहद, इन तमाम चीज़ों की, चाहे वो रिश्तेदार हो या ना हो, रिश्तेदार हो, बाप हो, बहन हो, माँ हो, कबीले के हो, अपने मज़हब के हो या गैर मज़हब के हो, कोई भी हो, किसी इस तरह जहरियत और मारियत की इजाज़त इस्लाम देता ही नहीं है मैडम। अगर जानबूझ करके किसी ने किसी को कत्ल किया, उसकी सज़ा हमेशा हमेशा जहन्नम में है, वो किसी सूरत में निकाला नहीं जाएगा, हमेशा जहन्नम में जलेगा। इतनी लंबी इन्होंने तमहीद बताई, अगर मैं उस तमहीद में जाऊं तो बहुत सारी कुरान की सूरतें हैं जहाँ पे इनको मसला आ जाएगा। फॉर एग्जांपल चैप्टर नंबर 47 के अंदर अल्लाह पाक फरमा रहे हैं कि ये प्रॉफिट के लिए बेफिटिंग नहीं है कि वो कैप्टिव ऑफ वॉर रखे जब तक वो ज़मीन के ऊपर मैसकार, कत्ल कताल ना कर दे। चैप्टर नंबर 9 वर्स नंबर 5 कहती है, जाओ कत्ल करो इन तमाम मुशरिकीन को, जहाँ पाओ घेरे में लो, इनको घात में लो और जहाँ बैठे इनको मार डालो, कत्ल कर दो जब तक वो तौबा ना कर ले, ज़कात ना दे दे, नमाज ना कायम करें, यानी कि मुसलमान ना हो जाए। यानी कि और लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट में जाते हैं, सिंपल सा सवाल करते हैं, अगर शरिया इस्लामिया यहाँ पे नाफिज हो जाए, एक बाप का अपने औलाद को कत्ल करने के ऊपर कसास क्या है? मुझे सिंपल आंसर दीजिएगा सर, लंबा ना कीजिएगा। बहरहाल मैं आपको नहीं दिख रहा हूं तो सही है, लेकिन मुझे को आप नहीं दिख रहे, प्रॉब्लम है कुछ। आपके सवाल बुनियादी तौर पर गलत और ये जो है मनगढ़ंत। दूसरी चीज, कोई बाप अपने न, सुन लीजिए आप, मैंने आपको सुना कि नहीं सुना, एक कोई भी दुनिया का बाप बगैर किसी जुर्म के अपने बेटे को कत्ल नहीं कर सकता। बाप ने बेटे को कत्ल किया, खामखा एक दुनिया का कोई बाप औलाद को जिगर से पालता नहीं कर सकता। मैं कह रही हूं कि जब तक नौयत ना हो। अरे खामखा नहीं किया भाई, मैं कह रही हूं मुझे नहीं पसंद आया, मेरे परिवार की इज्जत के खिलाफ कोई ऐसे मैडम कोई बाप पसंद नहीं करता। ये मनगढ़ंत सवाल और ये उसका आप इसकी कंडीशन बताइए ना। कादरी साहब, ऑनर किलिंग क्या होती है फिर? ऑनर किलिंग क्या होती है फिर? और ऑनर किलिंग का मतलब मैं आपको दे देता हूँ, मैं आपको दे देता हूँ। बताइए, क्लियर कीजिए ना। हो जाए सर, मैं क्लियर करता हूँ। मैंने आपको 3 चीजें दी थी, आपने सुना नहीं था, ऑडियंस सुन चुके होंगे। 3 चीजें मैंने दी थी, 3 कैटेगराइजेशन। कैटेगराइजेशन नंबर 1, बिला वजह कत्ल किया, आई डोंट केयर, कत्ल बिला वजह कोई कत्ल नहीं करता मेरे भाई, ये गलत है। हजरत सुन ले। अरे सुन रहे हैं आपकी बात, आप हवाला दीजिए। ऐसे तो मैं भी ऐसे कहने से कुछ नहीं है, ऑडिशन को गुमराह करने से कोई फायदा नहीं होगा। आप उसका हवाला दिए कि फला मकाम पर फला जगह इस तरीके ने एक बाप को कत्ल किया, इस तरीके से आप आधी बात को छुपा करके और उसको गुमराह करेंगे तो ऐसा काम नहीं चलता। मुस्नद अहमद हदीस नंबर 346, अल्फाज हदीस बयान कीजिए। हजरत उमर बिन अल खिताब के जमाने में एक खिताब नहीं है, वो उमर बिन खत्ताब है। कत्ल किया, कैसे अल्फाज सही कीजिए, उमर बिन खत्ताब, खिताब नहीं, खत्ताब है वो लफ्ज को सही बयान कीजिए। खिताब ही बोला, सुने, कानों में से चवन्नियां निकाले हजरत। कानों में से चवन्नियां निकाले हजरत। अच्छा जरा मुझे बताइए, तारिक दीन के ऊपर क्या सजा है? तारिक का मतलब क्या है? आप तारिक से समझते क्या हो? जिसने दीन को छोड़ दिया उसकी सजा क्या है? तारिक को कौन सा? हाँ देखिए, 1 मिनट जो आपने सवाल किया उसी पर की सजा बता दें। भाईजान बात सुने। तारिक का मतलब आप समझते तो से तारिक पढ़ रहे हैं या ता से तारिक पढ़ रहे हैं आप, ये बताएं।
سر میں الف سے تاریخ پڑھ رہا ہوں، کوئی فرق الف سے پڑتا ہے؟ تاریخ کوئی آتا ہی نہیں، الف نہیں سے آتا نا، تاریخ اسی لیے کوئی بولا آیا میں ہی نے نہیں الف پوری پڑھ رہا ہوں، عربی زبان میں، اسی لیے اگر کہا ہو ہے تو الف مجھے سے دکھا پڑھ دو، رہا ہوں۔ ارے منہ مانگا انعام حضرت، دوں گا۔ باتوں میں سے بات نکالنے کی بجائے اگر آپ جواب دے دیں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ آپ نہیں جب دینا چاہتے غلط بتا دیں بولو گے جواب بھائی نہیں تو ہے۔ غلط پہلے مطلب تو صاف رکھیے کہ آپ جی، بولنا اگر کیا چاہ رہے جواب ہو، نہیں ہے تو منہ بولے چھپا کے نہیں ہے۔ بولنے سے کچھ نہیں ہوتا، سامنے منہ چھپانا ہی تمہاری علامت یہ ہے کہ تم بالکل اسلام کے لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہو۔ چاہتے ہیں پاکستان کے اندر، پاکستان کو چھوڑو، غلط، ہندوستان کی بات ہے، پاکستان کا نام مت لو، پاکستان کا نام، میڈم پاکستان کا نام لے لیجیے، ہندوستان کی بات کر لیں گے، پاکستان کا نام مت لیجیے، ہندوستان میں بیٹھے ہندوستان کی بات کرو آپ، غلط۔ پاکستان ہندوستان نہ قادری صاحب آپ کریں نہ آج آپ کریں۔ مینول عمدۃ السالک سیکشن O2.0 clearly states, according in the book of justice, clearly states, ایک باپ کو اور ایک ماں کو، یہ حضرت امام شافعی رحمہ اللہ علیہ کا لکھا ہوا شریعہ مینول ہے، عمدۃ السالک، دنیا میں کہیں سے بھی آپ لے سکتے ہیں، ساری دنیا جانتی ہے، مولانا صاحب جانتے ہوں گے۔ ایک باپ کو اور ایک ماں کو اپنے بچے یا اپنے بچوں کے بچے کے قتل کرنے کے اوپر قصاص نہیں ہے۔ جی حضرت کیا کہتے ہیں؟ آپ نے یہ جو بیان کیا، پہلے تو دوسری چیز یہ ہے کہ آپ پہلے لفظ جو آپ نے پہلے استعمال کیا تھا تاریخ دو طریقے سے ہوتا، ایک تو سے تاریخ ہوتا، ایک تا سے تاریخ ہوتا۔ دیکھیے آپ سب بولتے ہیں، آپ کے اندر پریشانی یہ ہے کہ جب آپ بولتے ہو تو پھر دوسرے کو بھی سننے کا مادہ رکھو، تبھی نکل کے آئے گا کہ سچا کون ہے اور گمراہ کون کر رہا قوم کو، سمجھ لیجئے۔ یہ جو آپ نے امام شافعی کا نام لیا اور امام شافعی کے لیے بات لیا، اس کا ثبوت آپ کے پاس اگر ہے قرآن کی روشنی میں یا احادیث مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی یا تاریخ کے اعتبار سے تو آپ پڑھ کے بتائیے۔ سر میں نے آپ کو بتایا ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں، عمدۃ السالک پیج نمبر 584 ہندی میں بات کیجئے، میں تھوڑا انگلش کا کم سمجھتا ہوں، انگلش میں کم سمجھتا ہوں، 5 نہیں، آپ تھوڑا ہندی میں بات کریں۔ مدرسے کے علاوہ بھی کچھ پڑھ لینا تھا نا، پھر سمجھ آ جاتی۔ سر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی مسلمان کا جو ارے یار یہ تو صحیح ہے، میں کیا کہہ رہا ہوں، الفاظ حدیث پڑھیے، ترجمے کے اوپر مجھ کو یقین نہیں ہے تمہارے، حلال نہیں ہے، البتہ 3 باتوں میں سے الفاظ حدیث پڑھیے، الفاظ حدیث پڑھیے، ترجمہ نہیں۔ جی ایک منٹ، ایڈم ان کا یہ کہنا ہے کہ آپ اپنی من سے انٹرپریٹیشن پڑھ رہے ہیں، آپ الفاظ حدیث پڑھیے، is it possible؟ اور کیا؟ اچھا تو میں یہ پڑھ دیں نا، چلے جائیں، میں انہیں کہتا ہوں سنن ابن ماجہ 2534 پڑھ کے دکھا دیں مجھے صرف۔ ابن ماجہ کس کتاب کا نام ہے بتائیے؟ میں نے تمہارے سارے سوالوں کا جو بیہودہ سوال اسلام کو بدنام اور ناکام قادری صاحب چلیے، ایڈم کو پڑھنا نہیں آتا، ایڈم کو نہیں آتا، آپ کو آتا ہے تو وہ آپ کو حدیث کا نمبر بتا رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ پڑھ دیجئے، آپ مولانا ہیں، آپ جانکار ہیں، آپ ترجمہ بتا دیجئے تاکہ درشکوں تک صحیح جانکاری جائے، غلط جانکاری نہ جائے۔ ایڈم غلط بات پھیلا رہے ہیں تو آپ پڑھ دیجئے، ایڈم نمبر بتائیے وہ پڑھیں گے۔ اچھا آپ کی بات پوری ہو گئی میڈم، اب میں کہوں؟ 2534 نہ اب میں کہوں میڈم کچھ؟ ٹھیک ہے آپ پڑھ دیجئے، سنیے نا، الفاظ حدیث پڑھ دیجئے قادری صاحب۔ ایک منٹ، یہ کائے کے لیے بیٹھے آنے کے بعد میرے اگر میں پڑھ دوں گا تو یہ مجھ چھپا کے آنے کے بعد یہ کائے کے لیے آن کے بیٹھے؟ قادری صاحب آپ کو نہیں آتی، وہ تو غلط بول رہے ہیں۔ تو ان کو کیا آتا ہے، یہ کائے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں؟ جی مجھے ایکسپوز کر دیں، سورۃ توبہ کی آیت نمبر 5 پڑھ دیں پلیز۔ دیکھیے ناظرین سمجھتے ہیں کہ یہ ایک گروہ پیدا ہوا ہے، انشاءاللہ ہمارے ناظرین ان کی غلط کے لیے کچھ نہیں ہوگا۔ ارے قرآن کی آیت، قرآن اجازت نہیں دیتا کہ کسی کا قتل کیا جائے، کسی کو ناحق ستایا جائے۔ میرے ناظرین دیکھ لو۔